नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़ में आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान। पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला बेंबर की तहसील समानी और आज़ाद कश्मीर बल्दियाती इलेक्शन साल 2022 उनके 2 मरले गुजर चुके, जिसमें मुजफ्फराबाद डिवीज़न और पुंछ डिवीज़न के बाद अब हमारे मीरपुर डिवीज़न का सिलसिला आन पहुँचा। नाजरीन, इस हवाले से हम एनालिसिस इंटरव्यू कर रहे हैं बहुत से दोस्तों के, और इस वक्त हमारे पेश नज़र है यूनियन कौंसल चाहीगाही हल्का समानी की, जिसमें वार्ड गोड़ा गखड़ा में हम मौजूद हैं, और हमारे पास इंतहाई एजुकेटेड और एक पुरवकार शख्सियत मौजूद हैं, कदीर अहमद मलक। तो इनसे तारुफ तो मैंने करवा दिया, इनसे बात करते हैं कि आप वेल एजुकेटेड पर्सनैलिटी हैं, तो आप इस फील्ड में किस नुक्ता नज़र से आए, या लाए गए, लॉन्च किए गए, या कुछ आपके अपनी एफिलिएशन भी थी? जी सर। सबसे पहले फजल रहमान चौधरी साहब, आपका और आपके चैनल आली न्यूज़ का शुक्रिया कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। तो मैंने इस फील्ड में आने का जो बुनियादी मकसद था वो है लोगों की तामीर और तरक्की, लोगों की डेवलपमेंट। ये सारी चीज़ें मेरे जहन में थी। फिर मैंने बहुत सारे लोगों ने मुझे इस वाले से कन्विंस किया कि चूँकि मेरी थोड़ी सी सोशल एक्टिविटीज़ कुछ ऐसी थी, लोगों के साथ इन्वॉल्वमेंट ऐसी थी, लोगों ने उसको देखते हुए मुझे मशवरा दिया कि आप इस फील्ड में पोलिटिकल इस तरह आप इस फील्ड फील्ड में आ में गए, तो मैं इस फील्ड में से आ गया। तो आप जब आए तो आप किसी शख्सियत से कुछ मुतासर थे पहले, कोई पॉलिटिकली और सोशली? जी। बेसिकली मैं वज़ीर हुकूमत चौधरी अली शान साहब से बड़ा मुतासर हूँ। उनकी नेचर से, उनकी बड़ी मिलनसार, बड़ी आज़ी उनकी तबीयत है, तो तो मुझे बड़े आपने अच्छे लगे। आपने पार्टी टिकट भी अप्लाई किया और टिकट होल्डर हो गए आप पीटीआई के। हाँ जी, तो मैंने इसकी क्या वजूहत हैं? कुछ आप खुद भी इससे एफिलेटेड थे, मुतासर थे, या कुछ और कई वजूहत होती हैं पॉलिटिकली? जी। इसमें मैं जो बेसिक वजह है वो मैं समझता हूँ कि वो वज़ीर हुकूमत चौधरी अली शान साहब की एक नेचर है, तो मैं जी। उनको बेसिकली लाइक करता हूँ, तो फिर इसलिए मैं उनकी पार्टी में आपसे शामिल बहुत सी बातें पूछेंगे, लेकिन चूंकि आप एजुकेटेड हैं, टू द पॉइंट होगी। आपकी जो जिस वार्ड से आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, इसमें आप क्या महसूस करते हैं कि कौन से ऐसे बड़े बड़े अहम मसाइल हैं जिन पे आपको फोकस रखना होगा, या आप उनको महसूस करते हैं कि उनको पहले तरजीहन हल किया जाए? पूरी इलेक्शन कैंपेन के दौरान मैंने चूँकि डोर टू डोर गया हूँ, तो मैंने इसमें बहुत सारे लोगों के मसाइल देखे हैं। मसलन गलियों के मसाइल हैं अपनी जगह हैं, वाटर के मसाइल हैं, फिर स्कूल के हवाले से जो है वो मैंने देखा कि वहाँ पे काफ़ी हद तक में डेवलपमेंट की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मेरे जहन में। आप ये बताइएगा कि हमारा जो सबसे बड़ा नासूर है वो है करप्शन। तो थाना कचहरी, कल्चर, पटवारी, रिश्वत, ये सब मामलात, और फिर लोकल लोगों के तनाज़ात ज़मीनों के। तो इसके लिए आपके पास दोनों बातें मैंने इकट्ठी कर दी। तो आप करप्शन के हवाले से किस तरह से स्टैंड करेंगे? अभी पार्टी का टिकट भी आपके पास होगा, वो भी इन्फोर्स करेंगे, बरादरियाँ, रिश्तेदारी, ये भी असरअंदाज होंगे, और ये ऐसी सूरत हाल में लोकल तनाज़ात को भी आप पंचायती किस तरह हल करेंगे? जी। करप्शन जो है वो देखें हमारे माशरे का नासूर है, तो इस वाले से तो मेरा कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा इस पर। वो तो मैं जो हक है वो मैं उसके साथ स्टैंड लूँगा, इंशाल्लाह उसमें बेहतरी आएगी, वहां मैं पर उम्मीद आप करूँ। पार्टी या आपकी नहीं बरादरी या कोई नहीं, असरअंदाज कोई नहीं नहीं, होगी? बिल्कुल बिल्कुल, अगर कोई असरअंदाज होने की कोशिश भी करेगा तो मैं उसके आगे से जाऊँगा, हम मैं जो ना राइट चाह होगा राइट बंदे वाले को मिलेगा। ना चाहते हुए ये पूछूंगा कि आपकी क्वालिफिकेशन कितनी है आवाम की मालूमात के लिए? मैं एम फिल केमिस्ट्री हूँ। एमफिल केमिस्ट्री है नाजरीन, और बहुत ज़्यादा वाबस्ता रहे तालीमी इदारों से। और उसके अलावा आपने प्राइवेट सेक्टर में कौन सा जॉब किया जी? मैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में एज ए मैनेजर जॉब कर रहा था लास्ट एज अ लास्ट मैनेजर हाँ जी, वहाँ से छोड़ के मैं इधर आया हूँ। आए। तो चूँकि मैं बेसिकली एजुकेशनिस्ट हूँ, तो इसलिए मेरा ज़्यादातर जो एजुकेशन से रिलेटेड लोग हैं उनके साथ मेरी वाबस्तगी हैं। तो हम आपकी तारीफ करने पे मजबूर होंगे। अगरचे एक सहाफ़ी का ये रोल नहीं होता, लेकिन होता इसलिए है कि अगर हकायक उसके सामने आते हैं, हाँ सच्चाई आती है, तो वो उसको प्रमोट करे। और ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती होगी कि आपको इस वार्ड से अगर लोग सेलेक्ट करते हैं, वोट देते हैं, तो ये लोगों ऊपर आपका भी एहसान होगा, और अल्लाह ताला का ख़ास करम, उनकी करम नवाजी होगी। तो आप ये बताइएगा कि आपके कंपटीशन में जो लोग हैं वो किसी पार्टी से हैं, नहीं, वो आज़ाद कैंडिडेट हैं। लेकिन मुतासर किसी से हैं? प्रो पार्टी तो होंगे, हाँ, वो बेसिकली प्रो जो है पार्टी, प्रो पार्टी उनकी जो है वो नून लीग है। नून लीग है। और आपके पास कंपटीशन में कितने कैंडिडेट्स हैं? इस वक्त हम बज़ाहिर तो वैसे 3 हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि एक शायद विड्रा हो गए या हो जाएंगे, या लेकिन वो एक्टिव एक्टिव नहीं रहे। तो ब्रादरीज़म का फैक्टर यहाँ कितना असरअंदाज है, और आप को उसको फेस करने में क्या मुश्किलात हैं या कुछ फ़वाइद हैं? जी।
برادریزم کا تو کافی اس میں انوالومنٹ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میرے آنے کی وجہ سے اس میں کافی حد تک میری بہتری یا ذاتی کمی حیثیت میں کمی کمی آئی ہے۔ واقع تو آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اس تمام تناظر میں کیا محسوس کرتے ہیں کہ الیکشن میں جو ووٹ پول ہوں گے تو کل ووٹ کتنے ہیں اور پول کتنے ہوں گے؟ کل جو ٹوٹل ووٹ ہے وہ تو 1355 ہے، تو آئی تھنک کہ 850 جو ہے وہ پول ہو جائیں گے۔ تو کمپٹیشن میں آپ ہیں دو ہی یا تین بھی ہیں، تو آلموسٹ آپ کیا دو ہی رہ ایکسپیکٹ گئی کرتے ہیں ہیں کتنے آلموسٹ۔ ووٹ لے لیں گے آپ؟ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ 550 پلس جو ہے نا انشاءاللہ۔ تو آپ سے ہم چونکہ ریلیٹڈ انالائسس قسم کے حوالے سے انٹرویو کر رہے ہیں، کچھ باتیں معلوماتی بھی ہم نے عوام کو پہنچائیں۔ آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اگر ون کرتے ہیں تو جو اس وقت آپ کی آج انکساری اور ڈیلنگ ہے بڑی، آپ ایجوکیٹڈ ہیں، مجھے شرمندگی بھی ہے کہ یہ بات آپ سے کر رہا ہوں، لیکن یہ تمام باتیں ریکارڈ پہ رکھ رہے ہیں، ویڈیو ریکارڈ عوام کے کام آئیں گی۔ اگر آپ نہیں تو اور دوست جو کہ وہ تکبر اور نخرہ اور جیتنے کے بعد اور ایک بڑا جس کو کہتے ہیں بس یوں کہیں کہ بڑا نخرا وخرا ہو جاتا ہے، تو اس میں کیا ہوگا؟ میرے والے سے میرا خیال ہے آپ کو اس طرح کا کوشچن کرنے کی جی یقیناً ضرورت نہیں ہونی چاہیے معذرت تھی، خواہ تو چونکہ یہ انشاءاللہ ہمارے ایسا کوئی نہیں ہوگا۔ نہیں ہوگا، ہمارے ناظرین کی ضرورت ہے، ناظرین کو بھی یہ گوش گزار کرتا چلوں کہ یہ میں ممکن کر رہا ہوں کہ ہر جو کینڈیڈیٹس ہیں اس سے سوال کیا جائے، چونکہ ہم نے اس سے پہلے یہی کچھ دیکھا کہ اوورال لوگ میچور نہیں ہوتے، بہت کم لوگ ہیں جس میں چودھری علی شان سونی ہیں جن کے لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے رویے میں، ملنے میں، ان کی آجی انکساری میں کوئی فرق نہیں آیا، باقی ٹیکٹس ہوتی ہیں پولیٹیکل۔ تو آپ یہ بتائیے گا کہ کرپشن پہ اور تنازعات پہ کنٹرول کیسے کریں گے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بیسیکلی ایجوکیشن کی ضرورت ہے۔ جب لوگ تعلیم یافتہ ہوں گے تو یہ مسائل آہستہ آہستہ خود ہی کم ہو جائیں گے، اور میری یہ کوشش ہوگی کہ جو گھروں کے مسائل ہیں وہ گھروں کی حد تک جو سے مناسب لوگ ہیں ان کے ساتھ صلاح مشورہ کر کے گھروں میں ہی ان کو حل کیا جائے۔ آپ یہ بتائیے گا کہ الیکشن بلدیاتی لیٹ ہونے سے کچھ فائدہ ہوا آپ کو بھی، پبلک کو بھی، یا کچھ نقصان ہوا، مکس اپ آپ اپنی حد تک، اپنی وارڈ کی حد تک اپنی وارڈ کی حد تک میرا خیال مکس اپ ہی رہا ہے، یعنی وہ کچھ فائدہ کچھ نقصان؟ اچھا، جو ڈسٹرکٹ کونسل کے امیدوار ہیں کیا وہ آپ کے لوکل معاملات پہ اثر انداز ہو رہے ہیں، اور آپ کی وجہ سے آپ کو بھی کچھ ان کے حوالے سے کیا رویہ آپ کا، کچھ تبصرہ کریں اس میں؟ اس میں کافی حد تک ویسے اگر سچی بات پوچھیں تو مسائل ہیں، کیونکہ اگر تو کسی کو ٹکٹ ملا ہوا ہوتا، کوئی نامنیٹ ہوتا تو پھر ہم کھل کھلا تو کے کم اس از کے کم ساتھ آپ چل ایک رہے پارٹی تھے، کے ساتھ پارٹی کے ساتھ ہوتے۔ تو اب چونکہ یہ لوکل لیول کے ہیں تو ہر بندے کے ساتھ ایک اپنا ریلیشن ہے، ذاتی ریلیشن ہے، تو پھر اس میں لوگوں کی وابستگیاں مختلف کینڈیڈیٹس کے ساتھ ہیں، تو وہ پھر لوگوں کے دلوں میں کوئی تھوڑی سی تو غلط کمپلیکیشن سی ہوتی ہے۔ فہمی، کافی حد تک کمپلیکیشنز ہیں کہ کھل کھلا کے ہم اوپنلی کسی کے ساتھ چل نہیں سکتے، میں سب کے ساتھ لے کے ہی چلنا پڑتا ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ ایجوکیٹڈ پرسنالٹی ہیں، آپ کچھ اور خود کہنا چاہیں، میں تو سوال شاید کچھ بعد میں بھی یاد آئیں گے کچھ لوگ، میں ناظرین سے، اپنے آڈینس سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ایک انتہائی قیمتی شخصیت کو بالکل پروموٹ کرتے رہیں، اور ان کے متعلق کمنٹ سیکشن میں ضرور کچھ ایسی باتیں، کچھ کویسچن، کچھ کمنٹس کریں جس سے مجھے بھی فائدہ ہو کہ میں ان کو دوبارہ پھر انٹرویو کروں تو وہ کمی دور کروں عوام کی، اور کچھ ان سے بھی اگر کچھ کرنا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور آئیں۔ جی کچھ کہیے پھر ہم۔ میرے خیال میں اب عوام کافی حد تک باشعور ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اب کافی ایجوکیشن لوگوں میں آ گئی ہے، تو میں لوگوں سے یہ توقع رکھوں گا کہ لوگ ایجوکیشن کو اور شرافت کو جو ہے وہ ووٹ دیں۔ آپ میڈیا کے حوالے سے کم از کم میرا تعارف تو ہے آپ کے پاس، تو کیا محسوس کرتے ہیں کہ میرے منہ پہ اگر مجھے اچھے تنقید سے نوازا جائے تو میں زیادہ خوشی اور فخر محسوس کروں گا، عوام کو بھی نظر آئے کہ ان کو پڑھے لکھے لوگ، ایجوکیٹڈ لوگ بھی، کچھ خامیاں تو ہوں گی نا مجھ میں، تو وہ ذکر ہونا چاہیے۔ نہیں بڑی کچھ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بڑے آپ پرانے جو ہے نا وہ صحافی ہیں، میں بڑے عرصے سے آپ کو جانتا ہوں، گو کہ میرا آپ کے ساتھ اتنی انٹریکشن نہیں رہی، تو آپ کی ایک بڑی رسپیکٹ ہے معاشرے کے اندر اور اس فیلڈ کے اندر، تو ڈیفینیٹلی یہ میڈیا کا بڑا رول ہے اس ساری مہم کے اندر جو ہے، تو آپ کی میں بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، پھر آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ یہاں پہ آئے، تشریف لائے، اور خاصا آپ کو میرا ویٹ کرنا پڑا کیونکہ میں ریڈی نہیں تھا، اس لیے رہا کافی دیر سے چونکہ واپس آیا، تو شاید میں ناظرین، ہم اس